अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपको एक बार फिर इनकलाब टीवी के यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद कहते हैं। नाजरीन, आज हम एक ऐसे अहम तरीन मौजू पर बात करने जा रहे हैं जिसने कुरे अर्ज़ पर रहने वाले एक बहुत बड़े अक्सरियत के लोगों को तशवीश में मुब्तला कर दिया है। दुनिया की मारूफ तरीन मैसेजिंग ऐप व्हाट्सएप ने हाल ही में 4 जनवरी 2021 को अपनी यूज़र्स प्राइवेसी पॉलिसी में तब्दीलियाँ लाने का फ़ैसला किया है। अब इस ऐलान के बाद इसके तकरीबन 20 करोड़ के करीब जो यूज़र्स हैं, सरीफीन हैं, उनके माबैन जो हैं चमगुइयाँ गर्दिश में जो हैं आ चुकी हैं और उनके बीच में इस वक्त एक तशवीश की लहर दौड़ गई है। अब इसके बाद व्हाट्सएप का हर एक सारिफ ये सोच रहा है कि इस नई यूज़र्स प्राइवेसी पॉलिसी का इतलाक़ होने के बाद क्या ऐसा नया होने जा रहा है और हम पर इसके क्या असरात मुरतब होंगे। नाजरीन, आज मैं आपको बताऊँगा कि ये पॉलिसीज़, यूज़र्स प्राइवेसी पॉलिसीज़ क्या हैं, इसमें क्या तब्दीलियाँ लाई गई हैं, इसमें ये तब्दीलियाँ क्यों की गई हैं, इनका इतलाक़ कब से होगा और इसके एक आम सारिफ पर, एक आम व्हाट्सएप सारिफ पर क्या असरात मुरतब होंगे आगे मुस्तकबिल में। तो रहिएगा मेरे साथ और वीडियो को आखिर तक देखिएगा। अगर आपने अभी तक हमारी ये वीडियो लाइक नहीं की तो इसे लाइक कीजिए, इनकलाब टीवी को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर जरूर क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारी इस तरह की मालूमाती वीडियोस बर वक्त मौसूल हो सकें। नाजरीन, अपनी गुफ्तगू आज की इस वीडियो का ये अहम मौजू शुरू करने से कबल आपको दो अहम तरीन ख़बरें इसी ज़मीन में आपके सामने रखता हूँ। आपकी सबसे पहली ख़बर तो नाजरीन ये कि व्हाट्सएप ने ये ऐलान किया है कि पहले इन्होंने कहा था इससे कबल कि 8 फरवरी 2021 को जो है हमारी इन तमाम तर नई पॉलिसीज़ का, यूज़र्स प्राइवेसी पॉलिसी में जो हमारी नई ये चेंजेस आई हैं, इनका इतलाक़ 8 फरवरी 2021 से व्हाट्सएप के हर एक सारिफ पर हो जाएगा, नाफिज हो जाएगा। फिर उसके बाद आज ही जो है इन्होंने रात गए ये बाकायदा ऐलान किया है, अपनी ऑफिशियल ट्वीट की है कि अब हमने ये डेडलाइन जो है 8 फरवरी 2021 की बढ़ाकर मई तक ले गए हैं। अब मई तक हमारे तमाम तर सारिफीन जो हैं हमारी इस मैसेजिंग ऐप से इसी करंट पॉलिसीज़ के साथ मुस्तफ़ीद हो सकते हैं और मई में फिर इन्हें जो है तमाम तर नई प्राइवेसी पॉलिसीज़ को एग्री करना पड़ेगा। अब नाजरीन, यहाँ डेडलाइन ये दे चुके हैं और इसके साथ अब अगर सवाल ये पैदा होता है कि इन डेडलाइन का मकसद क्या होगा एक सारिफ के लिए, तो व्हाट्सएप ने इस ज़मीन में बिल्कुल साफ़ और वाज़े कहा है कि जो बंदा ये नए टर्म्स एंड कंडीशंस जो हमारी हैं, ये प्राइवेसी पॉलिसी में जो हमारी चेंजेस हैं, ये नहीं एग्री करेगा, इसको एग्री नहीं इसके साथ करेगा, इसके साथ एग्री नहीं होगा, वो व्हाट्सएप आगे मुस्तकबिल में मई के बाद, पहले 8 फरवरी 2021 था, अब मई के बाद वो नहीं इस्तेमाल कर पाएगा व्हाट्सएप और उसको व्हाट्सएप से हाथ धोना पड़ेगा। या तो वो व्हाट्सएप डिलीट कर दे, अपना व्हाट्सएप ही डिलीट कर दे, अपना अकाउंट खुद डिलीट कर दे, या फिर अगर वो जब एग्री नहीं करेगा तो देन व्हाट्सएप की तरफ से ऑटोमेटिकली उसका अकाउंट जो है वो डिलीट कर दिया जाएगा, उसको हज़फ कर दिया जाएगा, उसको ख़त्म कर दिया जाएगा और वो आगे व्हाट्सएप से इस्तिफ़ादा नहीं हासिल कर पाएगा। ये तो थी सबसे पहली अहम खबर इसमें। नाज़रीन, इसके बाद दूसरी जो अहम तरीन खबर है इसी ज़मीन में वो ये कि व्हाट्सएप की जो साबका यूज़र्स प्राइवेसी पॉलिसीज़ थी, उनमें एक ख़ास इंस्ट्रक्शन और एक ख़ास लाइन थी जो कि अब यूज़र्स प्राइवेसी पॉलिसी जो इन्होंने चेंज किया है इसके बाद वो भी हज़फ कर दी गई और वो वहाँ से ख़त्म कर दी गई है। वो इस वक्त आप अपनी जो है स्क्रीन पर मुलाहिज़ा भी कर सकते हैं। नाज़रीन, व्हाट्सएप कहता है कि रिस्पेक्ट टू योर प्राइवेसी is coded in our DNA. Since we started WhatsApp, we have aspired to build our services with strong privacy principles in mind. WhatsApp कहता है कि हम आपकी जो प्राइवेसी है, आपका जो तहफ़्फ़ुज़ है, ये इसकी इज़्ज़त करना और इसकी हिफाजत करना ये हमारे DNA का हिस्सा है, ये हमारी DNA में कोडेड है। इसके बाद जब से हमने व्हाट्सएप स्टार्ट किया था और जब हमने व्हाट्सएप स्टार्ट करने लगे थे, इसका व्हाट्सएप का आगाज़ करने लगे थे, यानी कि 23 मई 2009 को जब इसकी बुनियाद रखी जा रही थी, तो तब हम इस अज़म के साथ आगे बढ़े थे और हमने इसकी बुनियाद रखी थी कि हमारी जो हर सारिफ की प्राइवेसी है और हमारी हर सारिफ की जो
سیکیورٹی ہے اس کو ہم بہت ہی اسٹرانگ پرنسپلس کے ساتھ بڑے اسٹرانگ لیول تک ہم اس کو آگے بڑھائیں گے اور اس کا تحفظ ہمارا قیمت پر یقینی بنائیں گے. تو اب یہ انسٹرکشن بھی جو ہے ان کی نئی یوزرز پرائیویسی پالیسی سے ختم کر دی گئی ہیں, اب یہ نہیں رہی. یہ تھی ناظرین دو اسی ضمن میں اس اپنی گفتگو کا آغاز کرنے سے قبل دو اہم ترین خبریں جو کہ آپ کے سامنے رکھی گئیں. اب ناظرین آتے ہیں اپنے ایکچول ٹاپک کی طرف. سے پہلے تو ناظرین ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ان نئے یوزرز پرائیویسی پالیسی کو ایگری کرنے کے بعد اور ان کا نفاذ یا اطلاق ہونے کے بعد کیا ایکچول چینجز ہیں اور کیا واٹس ایپ ایک عام صارف کے ساتھ کرنے جا رہا ہے. ناظرین واٹس ایپ جب آپ ایک اس نئی یوزرز پرائیویسی پالیسی کو ایکسیپٹ کریں گے اور جب اس کا باقاعدہ طور پر اطلاق ہو جائے گا مئی میں, تو اس کے بعد ہر واٹس ایپ یوزر کو واٹس ایپ کے ساتھ یعنی کہ واٹس ایپ کے ساتھ جو ہے اپنی کچھ معلومات جو ہیں وہ لازمی شیئر کرنا ہوں گی اور وہ اس بات کا پابند ہوگا کہ واٹس ایپ اس سے یہ تمام تر معلومات حاصل کر سکیں. اب یہ معلومات کیا ہیں یہ ذرا ملاحظہ کیجئے. سب سے پہلے ناظرین نیم, جو آپ کا واٹس ایپ پہ آپ کا نام ہے, پروفائل نیم, اس کے بعد آپ کی پروفائل پکچر, اس کے بعد آپ کا فون کا آئی پی یعنی کہ انٹرنیٹ پروٹوکول ایڈریس جس سے لوکیشن پتہ لگتی ہے, پھر آپ کے فون کی لوکیشن, پھر آپ کے واٹس ایپ کا سٹیٹس, پھر آپ کے واٹس ایپ کی اباؤٹ انفو, اس کے بعد پھر آپ کے جو ہیں پیمنٹ اینڈ ٹرانزیکشنز جو آپ نے اپنے فون سے اکثر آپ کرتے ہیں آن لائن, اکثر آپ جو ہیں چیزیں خریدتے ہیں یا آپ بیچتے ہیں تو اس میں جو آپ پیمنٹ اینڈ ٹرانزیکشنز کے لیے جو موڈ یوز کرتے ہیں, جو آپ کریڈٹ کارڈ ڈیبٹ کارڈز, ان کی تمام تر معلومات. اس کے بعد آپ کا او ایس آپریٹنگ سسٹم, آپ کی بیٹری کی اسٹرینتھ, آپ کی سگنل اسٹرینتھ, سگنل آپ کے کتنے آ رہے ہیں, اس کے بعد آپ کی اباؤٹ انفو, اس کے بعد آپ کی جو ہے سٹیٹس, اور اس طرح کی یہ تمام تر معلومات گویا کہ آپ کو اپنا پورا واٹس ایپ ہی جو ہے اپنی واٹس ایپ کے ساتھ شیئر کرنا پڑے گی. اور اس کے بعد پھر واٹس ایپ اسی آپ کے تمام تر نئے ڈیٹیلز کو, آپ کی تمام تر ان جو ہیں ڈیٹا کو اپنی جو مالک کمپنی ہے جس کو ابھی 2013 میں خرید لیا تھا جس کمپنی نے یعنی کہ فیس بک نے, اس کے ساتھ یہ واٹس ایپ شیئر کرنے کا پابند ہوگا. اس کو یہ شیئر کر دے گا, آگے فارورڈ کر دے گا. فیس بک کے ساتھ آپ کی تمام تر ڈیٹا جو ہے اس کو شیئر کر دے گا. پھر فیس بک جو ہے اسے تمام تر آپ تھرڈ پارٹی ایپس اور تھرڈ پارٹی جو ڈیولپرز ہیں ان کے ساتھ آگے فردر اس کو آپ کے ڈیٹا کو شیئر کر دے گا. بزنس پوائنٹ آف ویو سے بزنس فیس بک کی جو باقی اس کی کمپنی ہیں وہ انسٹاگرام جیسے کہ ہوگی اور باقی تمام تر ایسی کمپنیاں, ان کے ساتھ بھی فیس بک آپ کی تمام تر یہ ڈیٹا جو واٹس ایپ فیس بک کو دے گا وہ تمام تر آپ کا ڈیٹا واٹس ایپ کا ان کے ساتھ بھی آگے شیئر کر دے گا فیس بک. اب ناظرین اسی ضمن میں واٹس ایپ اس سلسلے میں کیا کہتا ہے, ایک بات جو کہ تمام تر صارفین کے ذہن میں جو ہے آ رہی ہے اور جس کے متعلق ہی ہر صارف کو جو ہے تشویش ہے اور شدید تشویش جو ہے لاحق ہے کہ کیا ہماری پرسنل چیٹس, کیا ہماری پرسنل گروپ کالز, کیا ہمارے جو ہم کال کرتے ہیں یا پھر ہم جو ایک وائس ریکارڈنگ سینڈ کرتے ہیں واٹس ایپ کے تھرو, کیا اب وہ بھی لیک ہوں گی, کیا وہ بھی اب شیئر کی جائیں گی, کیا وہ بھی واٹس ایپ اب حاصل کرے گا اور آگے فیس بک کو دے گا. تو ناظرین اس ضمن میں واٹس ایپ, جہاں تک واٹس ایپ کی بات رہی تو واٹس ایپ کی آفیشیل ایکسپلینیشن کے مطابق واٹس ایپ آپ کی کسی پرسنل چیٹ کو, آپ کے پرسنل جو آپ کی کسی بھی دوسرے بندے کے ساتھ چیٹس ہوتی ہیں, آپ کی کسی کے ساتھ کال پہ بات ہوتی ہے واٹس ایپ کال کے تھرو, آپ کی کسی کے ساتھ آپ کسی کو واٹس ایپ وائس ریکارڈنگ سینڈ کرتے ہیں یا آپ جانب سے موصول ہوئی آپ کو, تو وہ جو ہے واٹس ایپ پہلے ہی کی طرح اینڈ ٹو اینڈ انکرپشن فیچر کے ساتھ جو ہے آپ کی محفوظ رکھے گا اور اس کو واٹس ایپ نہیں حاصل کر پائے گا. واٹس ایپ صرف آپ کی یہ تمام تر باقی جو ڈیٹا میں نے ابھی حسب ذیل بتا دیا تھا وہ واٹس ایپ شیئر جو ہے حاصل کرنے کا پابند ہوگا اور آپ ان کو دینے کے پابند ہوں گے. تو ان سے ہٹ کے واٹس ایپ کہتے ہیں کہ اب بھی وہ جو اینڈ ٹو اینڈ انکرپٹڈ فیچر ہے جو پہلے بھی لاگو تھا وہ اب بھی اسی طرح سیم ایز اٹ از جو ہے لاگو ہوگا, اور ہم آپ کی جو ڈیٹیلز ہیں اور ہم آپ کی جو یعنی کہ جو آپ کے پرسنل کالز ہیں, آپ کے جو پرسنل میسیجز ہیں یا آپ کسی کے ساتھ جو وائس ریکارڈنگز آپ جن کو سینڈ کرتے ہیں ان سے وہ آپ کی طرف موصول ہوتی ہیں, وہ اب بھی اسی طرح اینڈ ٹو اینڈ انکرپٹڈ فیچرز کے ساتھ آپ کی بالکل محفوظ رہیں گی, اور وہ صرف آپ اور جس کے ساتھ آپ بات کر رہے ہیں یا جو آپ سے بات کر رہے ہیں ان تک جو ہے یہی ان تک ہی محدود رہے گی. اور اس سے ہٹ کر ایون واٹس ایپ اور فیس بک خود بھی اسے جو ہے نہیں سن پائے گا, نہ آپ کی کال اور نہ آپ کے واٹس ایپ میسیجز وہ نہیں پڑھ پائے گا. یہ صرف آپ تک اور پارٹی اے تک یعنی کہ آپ ایکس ہیں وہ
وائیں ہیں تو آپ تک، اور یہ وائے جو آپ کی اگلی جن کے ساتھ آپ بات کر رہے ہیں یا جو آپ سے بات کر رہے ہیں ان تک جو ہے صرف محدود رہے گی۔ یہ تھا واٹس ایپ کا موقف۔ اب ایکچول حقیقت کیا ہے اور کیا اس پر اعتبار کیا جا سکتا ہے، کیا تمام تر صارفین اس پر اعتبار کر سکتے ہیں؟ اب یہ بہت اہم کچھ ایسے سوالات ہیں اور کچھ ایسے حقائق ہیں جو کہ آپ کے سامنے اب رکھ رہا ہوں۔ ناظرین، واٹس ایپ اسی ضمن میں کہتا ہے کہ ہمارے جو سرورز ہیں جو تمام تر ممالک میں جو ہیں سچویٹڈ ہیں، ہماری جو ہیڈ کوارٹر میں ہمارے سچویٹڈ ہیں یا اس سے ہٹ کے جتنی بھی دنیا میں ہمارے پھیلے ہوئے جو سرور اس وقت موجود ہیں، وہ اس میں سسٹم ہی ہمارا ایسے بنایا گیا ہے، اس کا الگوریدم، اس کا چارٹ ہی ایسی بنائی گئی ہے کہ جب آپ کسی بھی ایک بندے کو واٹس ایپ ٹیکسٹ کرتے ہیں یا آپ ان کو وائس ریکارڈنگ سینڈ کرتے ہیں یا آپ ان سے کال پہ بات کرتے ہیں یا وہ آپ سے یہی تمام تر چیزیں کرتے ہیں، تو جب آپ کسی کو ایک ٹیکسٹ بھی سینڈ کرتے ہیں یا وائس ریکارڈنگ سینڈ کرتے ہیں تو وہ فوری طور پر واٹس ایپ کے سرور کو موصول ہوتی ہے، اور واٹس ایپ صرف اس کو اپنی ایک ٹیکنالوجی، اپنی ایک ٹرانسپورٹیشن موڈ دے کر اس کو ٹرانسپورٹ کرنے کی ذمہ داری قبول کرتے ہوئے صرف آپ کی وہ چیز وہاں آگے جو ہے منتقل کرنے کا ذمہ دار ہے واٹس ایپ، وہ آگے منتقل کر دیتا ہے، اس بندے تک پہنچا دے وہ چیز، اور فوری طور پر جیسے وہ چیز پہنچا دی جاتی ہے تو واٹس ایپ کے اس سرور سے وہ چیز آپ کی جو ہے موجود ہی اس میں نہیں رہتی، بلکہ وہ فوری طور پر ڈیلیٹ ہو جاتی ہے سرور سے، آٹومیٹکلی وہ آپ کی چیز ختم ہو جاتی ہے ہمیشہ کے لیے، وہ آپ کا میسج، آپ کی وہ کال یا آپ کی وہ وائس ریکارڈنگ وہ ختم ہو جاتی ہے۔ تو واٹس ایپ کا جو پورا فلو چارٹ ہے، جو واٹس ایپ کے سرورز کا پورا ایک سسٹم ہے، اس میں ایسا کوئی سسٹم یا ان کا ایسا الگوریدم ہی نہیں بنا، اس میں کوئی ایسا سسٹم موجود نہیں ہے کہ جو آپ کے واٹس ایپ ٹیکسٹ کو یا آپ کے وائس ریکارڈنگ، آپ کے کال کو جو ہے پڑھ سکے، اس کو سن سکے یا پھر اس کو آگے جو ہے اپنے سرورز میں آگے اس کو جو ہے آگے شیئر کر سکے اپنے پیرنٹ کمپنی آگے تمام اپنے تھرڈ پارٹی ایپس اور اپنی سب کمپنیز کے ساتھ۔ تو ایسا کوئی سسٹم یا ایسا کوئی الگوریدم ہی نہیں بننا ہے۔ تو گویا کہ جو واٹس ایپ کے تمام تر سرورز ہیں ان کو بنائے ہی ایسے گیا ہے کہ اس میں آپ کی کوئی بھی پرسنل جو پرائیویسی جو جس سے آپ کی متاثر ہو سکتی ہے یا آپ کی جو پرسنل ڈیٹا ہے جو آپ کا مکمل آپ کی پرسنل پرائیویسی وہ اسی طرح بالکل محفوظ رہے، اور اس میں کوئی بھی آپ کی پرسنل چیٹس پر وائس ریکارڈنگ یا کال کے جو ہے متعلق آپ کی کوئی چیز بھی اس میں سٹور نہیں ہو سکتی، وہ بالکل سیم اسی طرح ہی جو ہے اور اس میں اس کا جو فلو چارٹ ہے، اس کا جو الگوریدم ہے یا اس کا کام کرنے کا جو طریقہ ہے، وے آف آپریٹنگ جو آپریشنز ہے وہ اس طرح کچھ ہے۔ یہ ہے واٹس ایپ کے ایکچول موقف۔ واٹس ایپ اس زمین میں یہ کہہ رہا ہے کہ اب بھی آپ کا ڈیٹا جو ہے اینڈ ٹو اینڈ انکرپشن فیچر کے ساتھ بالکل محفوظ رہے گا، اور ان تمام تر پالیسیز کا اطلاق ایک عام صارف کے ساتھ واٹس ایپ بزنس یوزرز پر بھی جو ہے وہ نافذ ہوگا، ان پر بھی ان کا اطلاق ہوگا۔ اب ناظرین، یہ تو تھا واٹس ایپ کا موقف، یہ تو تھی متعلق کیا اب ہر صارف ہر صارف جو ہے وہ واٹس ایپ پر اعتبار کر سکتا ہے، واٹس ایپ کو اپنی یہ پرائیویسی اور اپنا تمام تر معاملات کیا اسی طرح بالکل چھوڑ سکتے جس طرح وہ پہلے چھوڑا کرتا تھا، یا پھر جو ہے واٹس ایپ پر جو ہے آگے بھی اسی طرح اس پر اطمینان کرنا یا ان پر اظہار اطمینان کرنا اب بھی جو ہے وہ ممکن ہے؟ تو یہ وہ بڑے ہی اہم ترین اور کچھ ایسے سوالات ہیں جو کہ آپ کے سامنے رکھنا اور جن کے جوابات آپ کو دینا بہت زیادہ ضروری ہیں۔ تو ناظرین، اب بات کرتے ہیں کچھ ایکچول فیکٹس اور کچھ بالکل جو ہیں ایکچول فگرز کی طرف آتے ہیں۔ ناظرین، امریکہ کے ایک شہری ہیں جن کا نام ہے ایڈورڈ جوزف سنوڈن۔ یہ امریکہ کے خفیہ ادارے نیشنل سیکیورٹی ایجنسی یعنی کہ NSA کے لیے کام کیا کرتے تھے۔ یہ 21 جون 1983 کو جو ہے امریکہ کے ریاست نارتھ کیرولینا کے ایک شہر الزابتھ میں پیدا ہوئے۔ اس کے بعد یہ وہیں پلے بڑھے، وہیں سے انہوں نے اپنی ابتدائی تعلیم حاصل کی، اور یہ اتنے ذہین، قابل اور تیز تھے کہ انہوں نے بہت ہی جلد، جوانی میں ہی بہت ہی جلد انہوں نے ایک اپنی جو ہے ایک مقام انہوں نے نیشنل سیکیورٹی ایجنسی میں حاصل کر لیا۔ یہ نیشنل سیکیورٹی ایجنسی NSA میں بطور سسٹم ایڈمنسٹریٹر اپنے خدمات سر انجام دیتے تھے، وہیں کام کرتے تھے۔ جب یہ وہاں کام کرتے تھے، ان کے کام کے دوران یہ وہیں سے کچھ ایسا خفیہ ڈیٹا، اسی کے دوران اپنے کام کے دوران کچھ بڑا ہی حساس ترین خفیہ ڈیٹا اور بہت اہم جو دنیا کے بڑے اہم ترین لوگ ہیں، بڑے لوگ ہیں اور عام صارفین کا ڈیٹا جو ہے یہ جمع کرتے تھے اپنے پاس اور یہ چوری کرتے تھے۔ ساتھ ہی ساتھ جب یہ کام کرتے تھے تو اسی کے دوران یہ جب وہاں اندر ہوتے تھے سسٹم ایڈمنسٹریٹر کے طور پر کام کرتے تھے تو یہ وہاں سے کچھ بڑے ہی اہم ترین اور NSA کے بیچ میں رہنے والا کچھ ایسا ڈیٹا جو ہے وہ یہ جمع کرتے تھے اور اپنے پاس جو ہے اس کی چوری کر کے اپنے پاس اس کو جمع کرتے
थे और ये सिलसिला जारी रहा इसी तरह। ये नाजरीन, ये सिलसिला इसी तरह जारी रहा और ये काम अपना करते रहे, अपनी खिदमत सर अंजाम देते रहे NSA में बतौर सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर। ये सिलसिला जारी रहा और फिर आखिर एक दिन आया 2013 का, एक ऐसा दिन कि जिस दिन ये फौरी तौर पर रातों रात जो है अमेरिका से रशिया के लिए परवाज़ इन्होंने भरी और रशिया के लिए ये रशिया चले गए और अब तक ये वहीं रशिया में क़याम पजीर हैं और वहीं जो है अपनी ये ज़िंदगी मामूल के मुताबिक गुजार रहे हैं। इन्होंने सारा डाटा इन्होंने अपने दुनिया के अहम तरीन टॉप लोगों का और NSA के कुछ बहुत ही हसास तरीन और खुफिया और टॉप जो है डाटा उसको जो है चोरी किया, उसको जमा किया और तमाम तर डाटा जमा करने के बाद उसको चोरी करने के बाद फौरी तौर पर रात गए जो है ये रशिया के लिए इन्होंने उड़ान भर ली और अब तक ये रशिया में ही क़याम पजीर हैं, रिहाइश पजीर हैं और वहीं ये जो हैं अपनी ज़िंदगी मामूल के मुताबिक गुजार रहे हैं। नाजरीन, इन्होंने कुछ ऐसे चश्म कुशा इनके शफात किए हैं और इन्होंने ऐसी कुछ बातें बताई हैं, कुछ इन्होंने ऐसे फैक्ट्स बताए हैं कि जो दिल दहला देते हैं एक इंसान की। नाजरीन, बकौल इनका कहना है कि जब मैं NSA में काम करता था, NSA के लिए, अमेरिका के लिए काम करता था, तो वहाँ मैंने ये देखा और मैंने ये ख़ास कंपनीज़ हैं कि जिनको NSA ने और फिर अमेरिका के रियासती इदारों ने इस चीज़ का पाबंद बनाया है और जो इस चीज़ की ज़िम्मेदार हैं और उन्होंने अपनी ख्वाहिश के साथ भी, अपनी जो है एक विश के साथ, अपनी कंसेंट के साथ इस बात का इजहार किया है तमाम तर अमेरिकी रियासती इदारों के साथ कि आपको कोई भी सारिफ का डाटा, आपको किसी किस्म का कोई डाटा कभी भी ज़रूरत हो, आपको कुछ भी ज़रूरत हो तो हम आपको वो प्रोवाइड करने के, फौरी तौर पर आपको प्रोवाइड करने के पाबंद हैं। और जब भी आप हमसे किसी सारिफ का या किसी यूज़र का डाटा तलब करेंगे तो हम फौरी तौर पर आपको वो मुहैया कर देंगे, चाहे वो फिर कोई भी यूज़र हो या कुछ भी हो, तो हम आपको मुकम्मल उनका फुल फ्लैश डाटा आपको मुहैया कर देंगे। अब ये कंपनियाँ कौन सी हैं? इसमें फेसबुक है, गूगल है, माइक्रोसॉफ्ट है, अमेज़ॉन है और इस तरह बाकी दीगर जो हैं कंपनियां इसमें शामिल हैं। ये वो कंपनियां हैं जिनका बाकायदा तौर पर इन्होंने नाम लिया है कि जो बाकायदा तौर पर नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी NSA के साथ भी और अमेरिका के बाकी तमाम तर रियासती इदारों और खुफिया इदारों के साथ जो है मुंसलिक हैं और ये इन चीज़ की पाबंद हैं। ये अपनी रज़ा और अपनी ख्वाहिश के साथ जो है बिल्कुल मुकम्मल हर सारिफ का डाटा जो है तलब करने पर उनको फौरी तौर पर जो है फुल फ्लैश डाटा उनको मुहैया कर देते हैं किसी भी यूज़र का। ये ख़ास एक इंकशाफ था इनका। बाद इन्होंने एक अपनी किताब जिसे पर्सनल रिकॉर्ड का नाम दिया जाता है, ये इन्होंने पब्लिश की और इसमें भी इन तमाम तर जो है इनके शफात का इन्होंने जिक्र किया और इन तमाम बातों को खुलकर इन्होंने जो है दुनिया के सामने वाज़े किया। फिर जब ये रशिया आ गए और 2017 में ये रिश्ते अज़दवाज में मुंसलिक हो गए तो उसके बाद 2019 में बाकायदा तौर पर इन्हें जो है अमेरिका की अदालत ने इस बुनियाद पे कि आपने हमारा सारा खुफिया डाटा चोरी किया है और आपने गद्दारी की है, तो गद्दारी के इल्ज़ामात लगाकर इन पर जो है फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई है। अब ये कहते हैं कि जब आप एक कोई भी सारिफ जो है वो किसी भी एप्लीकेशन के थ्रू, जिन कंपनीज़ का इन्होंने जिक्र किया और उनके साथ जितने तमाम तर बाकी सारी कंपनीज़ हैं, उनका जब उनको यूज़ करता है कोई भी यूज़र और उनके थ्रू जो है अपनी मैसेजिंग या अपने जो तमाम चैट्स जो है जारी रखता है, अपनी तमाम तर गुफ्तगू जारी रखता है, तो वो सीधा जो है सबसे पहले इन कंपनीज़ के पास जाकर वो डायरेक्टली जो है चेक होने के लिए, ओवरव्यू होने के लिए वो जो है तमाम अमेरिका की खुफिया रियासती इदारों और अमेरिका के रियासती इदारों और खुफिया एजेंसियों के पास जाती हैं। तो गोया के आपके दुनिया के हर एक सारिफ का और हर एक यूज़र का मुकम्मल डाटा, फुल प्लेज क्रेडेंशियल्स जो हैं वो अमेरिका के हर रियासती इदारे और हर खुफिया एजेंसी के पास मौजूद हैं इस वक्त, और उनको मुकम्मल और बड़ी बआसानी के साथ जो है उनको मुकम्मल रसाई हासिल है, आपके हर एक डाटा और आपके हर एक तक जो है इस तक हासिल है। अब इन तमाम तर चश्मकुशा इनके सफ़ा और ताज़ा तरीन अहम ख़बरों के बाद अब आप ख़ुद इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या आप व्हाट्सएप पर ही जो है स्टे करेंगे, आप व्हाट्सएप पर ही रहेंगे या फिर आप इसको तर्क कर देंगे। अब अंदाज़ा लगा सकते हैं ना। जो है आखिर में आपको ये भी बताएं कि कुछ ऐसी ख़ास जो हैं ममालिक हैं और कुछ ऐसे जो हैं
लोग हैं कि जिन्होंने व्हाट्सएप को फौरी तौर पर इसी मामलात के थ्रू तर्क करना शुरू कर दिया है और तकरीबन वो व्हाट्सएप को तर्क करके बाकी तमाम अपनी दूसरी जो कंपनी जो हैं मैसेजिंग ऐप्स हैं, एप्लीकेशंस, उन पर मुंतकिल हो गए हैं। वहाँ उन्होंने वो यूज़ करना शुरू कर दिया और इनका इस्तेमाल इन्होंने तर्क कर दिया है। इसमें तुर्की सबसे पहले है, उनके सदर जो हैं रजब तैयब एर्दोगान, उन्होंने बाकायदा तौर पर व्हाट्सएप की न्यू यूज़र्स प्राइवेसी पॉलिसीज़ के रूल्स को जो है मुअत्तल कर दिया है और तमाम जो उनके ऊपर सरकारी हुकूमती लोग जो हैं और उनके बाद उनके आवाम की भी एक बड़ी अक्सरियत जो है, उन्होंने व्हाट्सएप को तर्क करके उनकी अपनी लोकल एप्लीकेशन वेब पर वो मुंतकिल हो गए हैं। और इस तरह इस बदलती हुई टेक्नोलॉजी की दुनिया में और इस व्हाट्सएप के नई यूज़र्स प्राइवेसी पॉलिसीज़ के ऐलान करने के बाद अब आप खुद इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं और फैसला भी खुद ले सकते हैं आप जो व्हाट्सएप पर रहना पसंद करेंगे या नहीं। ये अब फैसला आपका है। ये तो व्हाट्सएप के सर्वर जो हैं उन तक एक्सेस किसी को नहीं हासिल, ना उस तक कोई जो है रसाई हासिल कर सकता है। और फिर साथ जो है व्हाट्सएप का डाटा, जो व्हाट्सएप कहता है कि हमारे सर्वर्स में जो डाटा मौजूद होता है उस तक किसी की अपनी पर्सनल कैपेसिटी या किसी हुकूमत की इतनी कैपेसिटी नहीं है कि वो व्हाट्सएप के सर्वर्स को जो है उस तक एक्सेस हासिल करके ये चीज़ चेक कर सके कि क्या वाकई हर एक सारिफ की जो है प्राइवेसी व्हाट्सएप के जैसे व्हाट्सएप कोड कर रहा है वैसी ही बिल्कुल है, वैसी ही जो है महफूज है या फिर इसके बरक्स है। तो ये जो है ऑफिशियली तौर पर इस बात को किसी सूरत भी क्लेम या इंडोर्स नहीं किया जा सकता, क्योंकि किसी की आमतर चश्मकुशा इंकशाफात ताज़ा तरीन अहम खबरों की बुनियाद पर अब आप खुद इस बात का जो है अंदाज़ा लगा सकते हैं और इस बात का फैसला ले सकते हैं कि क्या आप मुस्तकबिल में व्हाट्सएप पर रहना पसंद करेंगे या फिर आप व्हाट्सएप को तर्क करके बाकी तमाम तर लोगों की तरह भी जो है बाकी मैसेजिंग एप्लीकेशंस की तरफ मुंतकिल हो जाएंगे। तो फैसला सिर्फ तमाम तर ताज़ा तरीन अहम तरीन और चश्मकुशा ख़बरें और चश्मकुशा इंकशाफात जो कि आपके सामने रखे गए, तो आप खुद अब इस बात का फैसला कर लीजिए। तो अगले वीडियो तक इजाज़त, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। अगर आपने अभी तक हमारी ये वीडियो लाइक नहीं की तो इसे लाइक कीजिए, इनकलाब टीवी को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर जरूर क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारी इस तरह की मालूमाती वीडियोस बर वक्त मौसूल हो सकें।